अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जान आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए रमज़ान के हवाले से एक बड़ा ही बेहतरीन वाक़या लेकर आया हूँ। अल्लाह का एक ऐसा करिश्मा लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे, क्योंकि वाक़या ही कुछ ऐसा है। मेरे प्यारे दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि रमज़ान की आमद हो चुकी है। हर तरफ अल्लाह का नूर बरस रहा है, हर तरफ अल्लाह की रहमतें बरस रही हैं। ये वो महीना है कि जिस महीने के अंदर अल्लाह बड़ा अता करता है। एक छोटी सी भी नेकी आपकी निजात का ज़रिया बन सकती है, और अल्लाह इस महीने के अंदर हर दुआ को कबूल फरमाता है, बशर्त ये है कि दिल से दुआ मांगी जाए। अल्लाह से जितना ज़्यादा मांगते हैं अल्लाह उतना ही खुश होता है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इस महीने का हर कोई बेसब्री से इंतज़ार करता है, वो चाहे किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, लेकिन मुसलमानों के अंदर एक अजब ही खुशी नज़र आती है, हर तरफ रौनक ही नज़र आती है, क्योंकि मुसलमान जो हैं वो पूरे साल इस महीने का इंतज़ार करते हैं, और ये महीना आने के बाद उनके चेहरे के ऊपर एक अलग ही खुशी नज़र आती है। इस चीज़ को तो हम सभी जानते हैं, लेकिन बड़ों से ज़्यादा छोटे बच्चों के अंदर खुशी देखने को मिलती है, क्योंकि छोटे जो बच्चे होते हैं वो ये सोचते हैं कि हम भी रोज़ा रखेंगे, हम भी तरावियाँ पढ़ने के लिए जाएंगे, हम भी इफ्तार करेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि बड़ों से ज़्यादा छोटों के अंदर बहुत ही ज़्यादा खुशी देखने को मिलती है। और फिर हम सभी ये बात जानते हैं कि रमज़ान के जो रोज़े हैं वो 13 साल के ऊपर फ़र्ज़ होते हैं, यानी अगर 13 साल से छोटा बच्चा है तो वो रोज़ा रखे या ना रखे उसके ऊपर कोई गुनाह नहीं होगा। लेकिन मुसलमान का हर बच्चा ये चाहता है कि वो रोज़ा रखे, और इसके लिए वो सहरियों में भी उठ जाता है। आज का जो वाक़या है वो कुछ इसी हवाले से है, यानी एक 7 साल का बच्चा कि जिसके ऊपर अभी रोज़ा फ़र्ज़ नहीं हुआ था, लेकिन रमज़ान की आमद थी, इसीलिए इमाम साहब ने जुम्मे के दिन रमज़ान की फ़जीलतें बता दी थी, रमज़ान की बरकतों के बारे में बता दिया था, रमज़ान की रहमतों के बारे में बता दिया था। और ये सब बातें सुनने के बाद बच्चे के दिल के अंदर ख्वाहिश पैदा हो गई कि वो भी रमज़ान के रोज़े रखेगा, वो भी सहरी करेगा, वो भी इफ्तारी करेगा, वो भी अल्लाह की हम्दो सना को बयां करेगा। अभी वो बच्चा महज 7 ही साल का है, लेकिन जज्बा देखिए, हिम्मत देखिए, और यकीनन हर मुसलमान बच्चे के अंदर यही जज्बा रमज़ान के महीने के अंदर देखने को मिलता है। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं, वो जो बच्चा था वो अपनी माँ से जाकर कहता है कि माँ मुझे भी रोज़ा रखना है, आप मुझे सहरी में उठा देना। लेकिन माँ जो थी वो ये बात जानती थी कि मेरा बच्चा जो है वो अभी बहुत ही ज़्यादा छोटा है, अभी इस लायक नहीं हुआ कि वो रोज़ा रख सके, अभी इसके ऊपर रोज़ा फ़र्ज़ नहीं हुआ है। लेकिन बच्चा जो था वो बार बार ज़िद करे जा रहा था कि माँ मुझे रोज़ा रखना ही रखना है। इस चीज़ को लेकर बच्चा जो था वो बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था। जैसे ही रात हुई वो फ़ौरन ही सो गया, लेकिन सहरी का जब वक्त हुआ तो बच्चा ना उठ सका। माँ जो थी वो उठी, उसने सहरी किया, और सहरी करने के बाद अल्लाह की हम्दो सना में लग गई। लेकिन जैसे ही सुबह फजर हुई, सूरज की रोशनी नज़र आई चारों तरफ, तभी वो बच्चा उठा जिसकी उम्र अभी सिर्फ 7 साल की है। वो उठते ही ये बात कहने लगा कि माँ तुमने मुझे सहरी के वक्त क्यों नहीं उठाया। और इसी बात को लेकर वो बहुत ही ज़्यादा रोने लगा, बहुत ही ज़्यादा तड़पने लगा कि मेरी आरज़ू थी, मेरी तमन्ना थी कि मैं भी रोज़ा रखूँगा, लेकिन माँ आपने मुझे नहीं उठाया, आपने मुझे क्यों नहीं उठाया। इसी चीज़ को लेकर उसकी आंखों में आंसू आ चुके थे, वो धाड़े मार मार के रो रहा था। और माँ जो थी वो अपने बच्चे को समझा रही थी कि बेटा अभी तेरे ऊपर रोज़ा फ़र्ज़ नहीं हुआ है, तो अभी रोज़ा मत रख, अभी तो बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, अभी तुझसे सहन नहीं होगा। जब तू रोज़ा रखने लायक हो जाएगा तो ख़ुद रोज़ा रख लेना, मैं तुझे उठा दिया करूँगी। लेकिन बच्चा जो था वो किसी बात के ऊपर राज़ी नहीं हुआ। बच्चा जो था वो यही बात कह रहा था कि माँ तुमने मुझे क्यों नहीं उठाया। और यही चीज़ बोलते बोलते पूरा दिन गुजर गया, और हत्ता कि वो जो बच्चा था वो ये बात जानता था कि अगर आज रात में सोया तो हो सकता है कि आज रात भी मेरी माँ मुझे नहीं उठाएगी। और इसी वजह से वो जो बच्चा था वो रात में नहीं सोया और सहरी का इंतज़ार करने लगा। जैसे ही सहरी का वक्त हुआ फ़ौरन ही उसने सहरी खा ली, और सहरी खाने के बाद रोज़ा रख लिया, और फिर अल्लाह की हम्दो सना को बयां करने लगा। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे जैसे दिन गुजरने लगा, माँ जो थी वो ये बात जानती थी कि मेरा जो बेटा है वो भूखा है, और इसी चीज़ को लेकर माँ ने जाकर खाना बनाया, और खाना बनाने के बाद बेटे के सामने रख दिया, और ये बात कही कि बेटा दोपहर हो चुकी है, अब कुछ खा ले, रोज़ा तोड़ दे। तो इस बात के ऊपर बेटा जो था वो ये बात कहने लगा कि माँ मैं रोज़ा नहीं तोड़ूंगा, रोज़ा तोड़ना एक बहुत बड़ा गुनाह है, और मैं रमज़ान की फजीलतों के बारे में जानता हूँ, रमज़ान की बरकतों के बारे
بھائی میں جانتا ہوں کہ جو بھی روزے دار روزہ رکھے گا اسے اللہ اپنا جنت میں جلوہ دکھائے گا، اللہ اپنا دیدار کرائے گا۔ پھر یہ موقع میں اپنے ہاتھ سے کیسے گوا دوں؟ ماں میں روزہ نہیں توڑوں گا، جو چاہے تو کر لے۔ لیکن ماں جو تھی وہ اس بات کے اوپر بار بار اصرار کرتی رہی کہ بیٹا کچھ کھا لے، تو ابھی بہت چھوٹا ہے، تیرے اوپر ابھی روزہ فرض نہیں ہے۔ لیکن بیٹا جو تھا وہ کسی حال میں نہیں مانا، وقت ایسے ہی گزرتا رہا۔ اور پھر جب عصر کا وقت آیا تو بیٹے کی حالت بہت ہی زیادہ خراب ہو گئی، یعنی اس قدر اس کی طبیعت خراب ہو گئی کہ اس کا گلا بھی سوکھنے لگا، اس کو کہیں قرار نہ آتا، حتیٰ کہ حالت یہ ہو گئی کہ اس بچے کی بھوک پیاس کی وجہ سے جان نکل گئی۔ یہ چیز دیکھنے کے بعد ماں جو تھی وہ بہت ہی زیادہ پچھتائی، بہت ہی زیادہ رونے لگی، لیکن ابھی مغرب کا وقت شروع ہونے ہی والا تھا، اس لیے خاموش بیٹھ گئی۔ اور جیسے ہی مغرب کا ٹائم آیا، افطار کا ٹائم آیا، اس نے روزہ کھولا اور روزہ کھولتی جاتی اور روتی جاتی، اس طرح اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو رہے تھے، کتنا پچھتا رہی تھی۔ اس چیز کو تو ہم بیان نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ دوستوں ایک ماں اپنی بیٹی کی جدائی کو برداشت نہیں کر سکتی ہے۔ یہ بچہ تو پھر بھی دنیا فانی کو چھوڑ کے جا چکا تھا، تو پھر وہ درد کیسے ماں برداشت کرتی؟ ماں جو تھی وہ بہت ہی زیادہ آنسو بہا رہی تھی، بہت ہی زیادہ تڑپ رہی تھی۔ اس کے درد کو بتا پانا یقیناً ناممکن ہے، لیکن تبھی دروازے کے اوپر ایک ساحل کی آواز آئی، ایک اللہ والے کی آواز آئی کہ گھر میں کوئی ہے، میں روزہ دار ہوں، میرے بھی افطار کا کچھ انتظام کر دیا جائے، اگر گھر میں کوئی ہے تو روزہ کھولنے کا انتظام کر دیا جائے۔ تو یہ بات سننے کے بعد وہ جو ماں تھی، گھر کے اندر جتنا بھی کچھ بچا ہوا تھا کھانے پینے کا، جو بھی اس نے اپنے بیٹے کے لیے بنایا تھا، اور ہم سبھی جانتے ہیں کہ ماں جو ہوتی ہے وہ اپنے بیٹے کے لیے ہمیشہ بہتر بناتی ہے، اچھا بناتی ہے، اور گھر کے اندر جتنا بھی افطار کا سامان تھا وہ سارا سامان اٹھا کر اس ساحل کو جا کر دے دیا، اور وہاں کھڑے ہو کے رونے لگی۔ لیکن جب ساحل نے اس ماں کی رونے کی آواز سنی تو فوراً ہی یہ بات کہنے لگا کہ اے اللہ کی بندی، کیوں روتی ہے؟ تجھے کس بات کا غم ستا رہا ہے؟ مجھے بتا۔ تو اس بات کے اوپر وہ جو ماں تھی وہ یہ بات کہنے لگی کہ میرا جو بیٹا تھا وہ بڑا ہی ضد کر رہا تھا کہ میں روزہ رکھوں گا، روزہ رکھوں گا، اور پھر اس نے سحری میں روزہ رکھ لیا، لیکن دوپہر کے وقت میں نے کھانے کے لیے اس کو بولا، لیکن اس نے کھانے سے انکار کر دیا۔ اس نے روزے کی فضیلتوں کے بارے میں بتایا، روزوں کی برکتوں کے بارے میں بتایا۔ میں بہت ہی زیادہ کوششیں کر رہی تھی، لیکن وہ کسی بھی طرح نہیں مانا، حتیٰ کہ عصر کا وقت آیا تو اس کی حالت خراب ہو گئی، اور مغرب سے پہلے پہلے ہی روزے میں ہی اس کا انتقال ہو گیا۔ جب اللہ والے نے یہ بات سنی تو فوراً ہی وہ اس بچے کے پاس گیا، اور وہاں پہنچنے کے بعد اس نے اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے اور اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ، یہ ماں جو ہے وہ بڑا پریشان ہے، اے اللہ تو بڑا عطا کرنے والا ہے، تو سب سے بڑا ہے، اس کا جو بیٹا ہے وہ تجھے راضی کرنے میں دنیائی فانی کو چھوڑ کے جا چکا ہے، تو اپنا رحم فرما اور اس کو زندہ فرما۔ جب اس اللہ والے نے کچھ الفاظ پڑھے اور اس کے بعد اللہ کے حکم سے اس بچے کو اٹھنے کے لیے کہا تو فوراً ہی اس بچے کے جسم کے اندر جان آ گئی، اور وہ جو بچہ تھا وہ اٹھ کے بیٹھ گیا۔ ہم سبھی جانتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں کوئی بھی دعا جو ہوتی ہے وہ رد نہیں ہوتی ہے، اور پھر اگر ہم کسی روزے دار کو کچھ کھلاتے ہیں تو اللہ بڑا خوش ہوتا ہے، اور اللہ نے شاید اس ماں کی اس ادا کو پسند کر لیا کہ اتنی زیادہ غم میں تھی، لیکن پھر بھی اس نے ساحل کو خالی ہاتھ نہیں بھیجا۔ اور جب مخلوق نے ساحل کو خالی ہاتھ نہیں بھیجا تو اللہ ہو کر اپنے بندے کو کیسے مایوس؟ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، یہ اللہ کا ایک بڑا کرشمہ دیکھنے کو ملا تھا کہ وہ جو روزہ دار بچہ تھا وہ زندہ ہو گیا۔ تو رمضان کی بڑی برکتیں ہیں، اس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے، یہ خوش نصیب لوگوں کو نصیب ہوتی ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، اس مہینے کے اندر جتنا زیادہ ہو سکے گا اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کیجیے گا، اور اگر آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہے اور اگر آپ اسی طرح کے واقعات ہمارے چینل کے اوپر دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے گا تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ تو میرے پیارے دوستوں، بس آج کے ویڈیو کے اندر اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔